अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू उस्ताद जी ऑनलाइन। व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से हैं। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आईबी प्रिपरेशन के हवाले से। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको मालूम होगा कि इससे पहले भी हम डिफरेंट वीडियोस अपने चैनल पे ऐड कर चुके हैं, जिसमें पास पेपर से रिलेटेड वीडियोस हैं और उसके अलावा आईबी के सिलेबस को मद्देनज़र रखते हुए जो कि प्रीवियस एग्ज़ाम्स और प्रीवियस प्रैक्टिसेस को देख के आपके साथ शेयर किया गया है। अदर टॉपिक्स भी आपके अपने चैनल पे हम ऐड कर चुके हैं। और इसके अलावा आईबी प्रिपरेशन सीरीज़ के नाम से कंप्लीट प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे अवेलेबल है। अगर आप अपने एग्ज़ाम की सीरियसली तैयारी करना चाहते हैं तो आप उसको ज़रूर कंसल्ट कीजिए। इन सब चीज़ों के लिंक्स आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इसको वहाँ से पिक करते हुए अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। जिस तरह कि आपको मालूम है कि आईबी की तरफ से कोई एग्जैक्ट सिलेबस ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया, तो इसलिए जितनी भी बुक्स आपको मार्केट में मिलेंगी या जितनी भी आपको प्रैक्टिसेस आपके साथ शेयर की जाएंगी वो पास्ट पेपर्स को मद्देनज़र रखते हुए आपके साथ शेयर की जा रही हैं कि प्रीवियसली डिफरेंट एग्जाम्स में जो जो भी टॉपिक्स कवर किए जाते रहे हैं वो उनकी बेस के ऊपर सिलेबस आपके साथ शेयर किया जाता है। तो हम भी कोशिश कर रहे हैं कि प्रीवियस प्रैक्टिसेस में जितने भी टॉपिक्स कवर किए गए हैं वो सब को डिस्कस किया जाए, ताकि इस बार कोई भी टॉपिक अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आपकी तैयारी जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए, आप उसको ईजिली क्रैक कर सकें। पैराग्राफ ट्रांसलेशन जो है वो भी एक पार्ट रहा है प्रीवियस एग्जाम्स में। वो ट्रांसलेशन इंग्लिश से उर्दू में भी हो सकती है और उर्दू से इंग्लिश में भी, इसलिए आपने अपने आप को हर तरह से तैयार करना है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रांसलेशन के हवाले से। एक पैराग्राफ छोटा सा आपके सामने शेयर भी है जो कि इंग्लिश में है और इसको हमने उर्दू में ट्रांसलेट करना है। सबसे पहले ये है कि जब भी आप इसकी ट्रांसलेशन करने लगें तो आप इस पैराग्राफ को कम्प्लीटली पढ़ लें, और ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि ये किस हवाले से बात हो रही है, और आप जब लिखने लगें तो आपके सेंटेंसेस जो हैं वो एक रिदम में जाएं। ठीक है, आपने ऐसे नहीं करना कि आप सिर्फ लफ्ज़ी मतलब जो है वो चीज़ों के लिख रहे होते हैं, और लफ्ज़ी मतलब अगर हम लिखते हैं तो वो सेंटेंस कंस्ट्रक्शन में कंप्लीट एक सेंस कन्वे नहीं करता। तो इसलिए हमने इनको इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि इस चीज़ को अवॉइड किया जाए। सबसे पहले हम इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। पैट्रियाटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। ये एक सेंटेंस कंप्लीट हो गया। जब आपने पैराग्राफ को लिखना है तो आपने उस एक सेंटेंस को ज़रूर पढ़ना है, ताकि आप उसको जो है वो एक प्रॉपर रिदम के साथ उसको लिख सकें। हाफ सेंटेंस पढ़ के उसको लिखना शुरू करने से हो सकता है कि जब सेंटेंस की सेकंड क्लास जो है और सेंटेंस का जो सेकंड पार्ट है उसमें जो बात हो रही हो उसको जब आप पढ़ें तो आपकी पहले जो आपने एक सेंटेंस लिखा है वो कम्प्लीटली बदल जाए। इसलिए आपने कंप्लीट सेंटेंस को पढ़ना है और फिर इसकी ट्रांसलेशन लिखनी है। हम नेक्स्ट सेंटेंस को पढ़ते हैं जी। ए पैट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेस। The word patriot comes from the Latin word patriota, which means countryman. And जो हमारा लास्ट सेंटेंस है वो है जी, इट इज़ कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी। तो ये था जी पैराग्राफ, और अब इसकी ट्रांसलेशन की तरफ हम आते हैं। आपकी आसानी के लिए ट्रांसलेशन मैंने लिख भी दिया कंप्लीट, ताकि आप उसको पढ़ सकें। वैसे यहाँ पर हम सेंटेंस बाय सेंटेंस इसको करते भी हैं। तो पैट्रियाटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड। हुब्बुल वतनी का मतलब वतन से मोहब्बत है। यहाँ डिवोशन टू वंस कंट्री, यहाँ किसी की वतन से वफ़ा है। ठीक है, अगर डिवोशन का मतलब अकीदत और वफ़ा आता है, तो इसलिए अगर हम इस कंप्लीट सेंटेंस को अब एक ही बार पढ़ें तो इस तरह से होगा। पैट्रियाटिज्म हुब्बुल वतनी का मतलब वतन से मोहब्बत या वतन से वफ़ा है। ठीक है जी, ये एक सेंटेंस हो गया। अभी दूसरा सेंटेंस हम पढ़ते हैं कि अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेस। एक हुब्बुल वतन जो होता है, यहाँ एक मुहिब्बे वतन, एक मुहिब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और तैयार रहता है कुर्बानी के लिए जब भी ज़रूरत पड़े। ये सेकंड सेंटेंस हो गया जी। अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री, एक मुहिब्बे वतन वतन से मोहब्बत करता है और इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस, और तैयार रहता है कुर्बानी के लिए जब भी ज़रूरत पड़े, और जब ज़रूरत पड़े तो कुर्बानी के लिए तैयार रहता है। ये आपने इसको एक फ़्लो में आप लिख दिया जी। एक मुहिब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और जब ज़रूरत पड़े तो कुर्बानी के लिए तैयार रहता है। अब अगर देखें जिस तरह से मैं इसको लफ्ज़ी इसका तर्जुमा कर रहा था कि पहले यहाँ पर इतने पार्ट का कर दिया और फिर यहाँ पर मैंने कह दिया कि और तैयार रहता है टू सेक्रीफाइस।
when the need arises. لیکن جب ہم سینٹینس کو کمپلیٹ کریں گے اور یہ والا جو when the need arises ہے اس کو آخر میں لکھیں گے تو ہمارا سینٹینس جو ہے وہ خوبصورت نہیں ہوگا اور اس کے اندر ایک سینس کنوے نہیں ہوگی. تو اس لیے آپ نے اب یہ دیکھیں یہ والا پارٹ جو ہے وہ سیکنڈلی اس کو ڈسکس کیا گیا ہے, اس کو سیکنڈلی وہاں پر رائٹ کیا گیا ہے. ایک محب وطن اپنے وطن سے محبت کرتا ہے, یہ یہاں تک ہو گیا. اور جب ضرورت پڑے, یہ دیکھیں when the need arises, اور جب ضرورت پڑے یہ والا سیکنڈ پہ آیا ہے تو قربانی دینے کے لیے تیار رہتا ہے. اور جو سیکنڈ پورشن تھا, سیکنڈ پارٹ تھا, اس کو آخر میں لے کے گئے ہیں تاکہ اس کی سینٹینس کی جو خوبصورتی ہے وہ برقرار رہے. اب اگلا سینٹینس ہے اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. دا ورڈ پیٹریاٹ کمز فرام دی لیٹن ورڈ پیٹریاٹا. جو پیٹریاٹ کا لفظ ہے اس کا ماخوذ لاطینی لفظ پیٹریاٹا ہے. اب یہ دیکھیں لفظ پیٹریاٹ لاطینی زبان کے لفظ پیٹریاٹا سے ماخوذ ہے. یہ اس طرح ہو گیا جی, وچ مینز کنٹری مین, جس سے مراد یا جس کا مطلب دیہاتی ہے. لفظ پیٹریاٹ لاطینی زبان کے لفظ پیٹریاٹا سے ماخوذ ہے جس کا مطلب دیہاتی ہے یا جس سے مراد دیہاتی ہے. اٹ از اے, اگر اب ہم جو ہے وہ لاسٹ سینٹینس کی بات کرتے ہیں, اٹ از کنسیڈرڈ اے کمینڈیبل کوالٹی. یہ ایک قابل تعریف یا قابل فخر خوبی ہے. یہ اتنا ہو گیا. اب ہم اس کو پیراگراف کو کمپلیٹ پڑھ لیتے ہیں. حب الوطنی سے مراد وطن سے محبت ہے. وطن سے محبت یا وطن سے وفا کے ہیں. ایک محب وطن اپنے وطن سے محبت کرتا ہے اور جب ضرورت پڑے تو قربانی دینے کے لیے تیار ہوتا ہے. لفظ پیٹریاٹ لاطینی زبان کے لفظ پیٹریاٹا سے ماخوذ ہے جس سے مراد دیہاتی ہے. یہ ایک قابل فخر خوبی ہے, ٹھیک ہے, یا قابل تعریف خوبی ہے. آپ نے اس طرح سے اس کو لکھنا ہے. اس میں آپ ورڈز میں تھوڑی بہت رد و بدل بھی کر سکتے ہیں. جو آپ کو اس سے زیادہ خوبصورت کوئی ورڈ ملتا ہے تو آپ وہ بھی اس میں ڈال سکتے ہیں تاکہ آپ کے پیراگراف کی ایک اچھی صورت جو ہے وہ سامنے آئے. تو ویورز یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے پیراگراف ٹرانسلیشن کے حوالے سے بات کی, اور اس کے علاوہ بھی ڈیفرنٹ پیراگراف ہیں جو آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں. آپ ہمارا گروپ جوائن کیجیے جس میں ہم آئی بی پریپریشن کے حوالے سے آپ کے ساتھ ڈیفرنٹ مٹیریل شیئر کر رہے ہیں, بلک اماؤنٹ آف مٹیریل شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ اپنے ایگزام کی تیاری جو ہے وہ ایزیلی کر سکیں. آپ ہماری بکلیٹ بھی آرڈر کر سکتے ہیں. بکلیٹ اس میں آپ کو تمام اماؤنٹ آف ڈیٹا جو ہے وہ ایک سنگل پلیٹ فارم پہ ملے گا. اور ابھی آپ کے رہ گئے ہیں 12 دن ایگزام میں, 12 سے 13 دن ایگزامز میں ہے کیونکہ 16 سے 17 نومبر کو ایگزام ہے اس کا. تو آپ اپنے ایگزام کی تیاری پر وقت کیجیے اور ہولسٹکلی تیاری کیجیے. آپ ہماری بکلیٹ آرڈر کر سکتے ہیں. آرڈر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ واٹس ایپ پہ میسیج کیجیے 3419609058, یا آپ ہمارے فیس بک پیج جس کا URL آپ کے سامنے ہے اور ویڈیو ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر اور URL بھی آپ کو مل جائے گا. آپ یہاں پر آرڈر پلیس کر سکتے ہیں. ہمارا گروپ جوائن کیجیے. آئی بی پریپریشن کرنے والے لوگ اس گروپ میں ہیں اور یہاں پر ہم بہت ڈیٹا شیئر کر رہے ہیں, اور ایک جس طرح سے ایک کمپٹیشن کی فضا بنی ہوتی ہے ویسے لوگ یہاں پر تیاری کر رہے ہیں. اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ وہاں پر جا کے اس کو جوائن کریں اور ہمارے گروپ میں آ جائیں. ہم آپ کو تیاری کروائیں گے. یہ فری ہے, کوئی اس کے لیے پیمنٹ نہیں ہے. آپ اگر ہماری بکلیٹ آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو بتا دیں کہ ہماری بکلیٹ میں جو ٹاپکس کور کیے گئے ہیں اس کی ہماری بکلیٹ کا جو کانٹینٹ ہے وہ انگلش ایسیز ہیں, اپلیکیشنز ہیں, انگلش ٹرانسلیشن ہے, اور اس کے علاوہ انگلش کے ادر پورشن جو ہے کمپریہنشن آف پیراگرافز ہیں, گرامیٹیکل کریکشنز ہیں, انڈر لائن میننگز کے ورڈز ہیں یعنی کہ سینونیمز اور اینٹونیمز جس کو آپ بولتے ہیں وہ بھی ڈسکس کریں گے. اسپیلنگ کریکشن ہے, جنرل نالج ہے, ایوری ڈے سائنس ہے, پاکستان اسٹڈیز ہے, کمپیوٹر سائنس ہے, کرنٹ افیئرس ہے, اسلامیات ہے, پاس پیپرز ہیں جس میں GD 11-7 OM 11-7 کے ہیں, اور اس کے علاوہ دیگر جو ادر مٹیریلز ہیں کرنٹ افیئر سے ریلیٹڈ ہیں یا اور بھی مٹیریل جو کہ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے آپ کے ایگزام کی تیاری کے لیے, وہ ہماری اس بکلیٹ کا حصہ ہے.
آپ اگر اپنے ایگزام کی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ ان ٹچ رہیں. چینل کو ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو آئے, نئی انفارمیشن آئے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے. آپ کی کوئری ہو, کویشچن ہو تو ہمارا کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اوپن ہے, آپ ہمیں وہاں پر کویشچن پٹ کر سکتے ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.